बसंत का त्योहार कैसे मनाया जाएगा? कौन से रूल्स को फॉलो करके पतंग उड़ाई जाएगी? दिल हुआ बो काटा की आवाज फजा में गूंजेगी। गवर्नमेंट ने फ्री रिक्शे बसें लाहौर में चलाएंगे। बाहर के ममालिक से लोग आना शुरू हो गए। डिस्ट्रिक्ट काइट फ्लाइंग के चेयरमैन ख्वाजा नदीम वाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे गुफ्तगू करते हैं कि रिसेंटली बसंत का त्यौहार जो है वो बहुत ज़्यादा इन है और इसके हवाले से बड़ी जो है वो गुफ्तगू की जा रही है। जब पाबंदी लगी थी इसके ऊपर तो बहुत सारे जो ऐसे लोग थे जो हैंडमेड काम करते थे वो बेचारे बेरोज़गार हो चुके थे। और ये वाली जो बसंत इस दफ़ा होने जा रही है, ये समझ लें कि ये ट्रायल बसंत है। इसमें हमने लाहौरियों ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है और सबसे पहले बाइक के ऊपर अंटीना लगाना है और इसको सेफ से सेफ करके हमने बसंत को जो है ना इस त्यौहार को मनाना है। हमने ये महफूज बसंत साथ लगा देना और महफूज बसंत मनाने में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत आपको करनी पड़ेगी। और सबसे पहले ये मुझे बता दीजिएगा कि मॉनिटरिंग किस तरह से की जाएगी? महफूज इंसान ने खुद अपने आप को करना है। जब एक कानून जो है वो बना दिया गया है कि आपने बाइक के आगे अंटीना लगाना है, गवर्नमेंट ने इसको और ज़्यादा महफूज करने के लिए वो 3-4 दिन की जो बसंत है उसके ऊपर गवर्नमेंट ने क्या किया है, उन्होंने कहा जी हम आपको फ्री रिक्शे और इसके साथ बसें और लाहौर में चलाएंगे ताकि लोगों को फ्री सफ़र मिले, लोग इंजॉय करें। बाहर से लोग आए होंगे, वो बसों में बैठेंगे, रोड्स पे इंजॉय करेंगे, छतों पे इंजॉय करेंगे, मुख्तलिफ खाने खाएंगे, स्टॉल्स लगेंगे। लाहौर के इलाके ग्रीन टाउन में भी एक वाक़या पेश आया जिसमें 22 साला शख्स जो है उसके गले में डोर फिरने से वो ज़ख्मी हो चुका है। तो पुलिस के मुताबिक तो यही कहा जा रहा है, लेकिन उस बच्चे की खुद बाकायदा जो है वो वीडियो वायरल हो रही है जिसमें ये कहा जा रहा है कि मेरी घरेलू झगड़े की वजह से मैंने खुद को कसूरवार जो है वो साबित करते हुए खुद ही जो है वो अपने गले में कट लगा लिए। तो ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है? आप कह रही है वो अगर बीवी के साथ झगड़ा हुआ तो? लेकिन जिना हॉस्पिटल की रिपोर्ट्स भी सामने आ चुकी हैं डॉक्टर्स। देखिए उन्होंने तो ये लिखा ना कट लग गया, वो ये तो नहीं कि डोर के साथ कट लगा है। डोर के साथ कट लगने की वजह सामने आ रही है, पुलिस के मुताबिक यही कहा जा रहा है ना। बात ये है कि एक बंदा जिसको ये चोट लगी है और वो खुद एक वीडियो मैसेज के जरिए, उसके ऊपर कोई प्रेशर तो नहीं है, और जब उसने अपने आप को खुद नुकसान देने की कोशिश की है तो वो कह रहा ना। तो मतलब आपकी कि पुलिस जो है वो झूठ बोल रही है और झूठा केस हो रहा है? मैं नहीं समझता कि पुलिस इसके मतलब क्या बयान दे रही है। जिस बंदे को ये नुकसान हुआ है, जिसको कट लगा है, वो खुद कह रहा है कि जी मैंने अपना गले के ऊपर गुस्से में आके मैंने अपनी गर्दन को खुद काटा है। तो फिर अगर कोई कहे जी ये डोर फिरी है, ये पिछले कई सालों से इसी तरह हमारे साथ होता आ रहा है लाहौर शहरियों के साथ। वो क्या है कि आप समझ लें बाहर बारिश हो रही, बारिश में तो कभी डोर पतंगबाजी नहीं हो सकती। बसंत का जब करीब आती है तो कुछ ऐसे अनासर होते हैं जो नहीं चाहते कि लोग खुश रहें और आपस में मिल बैठ के सुकून से एक बंदा एक दूसरे के साथ बातचीत करे। तो ये मैं समझता हूँ ये मुल्क दुश्मन भी हैं जो इस तरह की उम्र फैलाते हैं। किस तरह से जो है वो डोर की बनाई जाएगी, उसकी रजिस्ट्रेशन का अमल किस तरह से होगा? क्योंकि ऐप्स जो हैं वो भी फाल करनी शुरू कर दी गई। परमिशन देनी है गवर्नमेंट ने और बाकायदा रजिस्ट्रेशन होगी। जो भी कानून के मुताबिक धागा, गुड्डा, पतंग जो बननी है वो रजिस्ट्रेशन करवा कर वो बताएंगे हमने कहाँ से परचेज़ की है। जो दुकानदार होंगे फिर वो ये बताएंगे कि हम कहाँ पे बनवा रहे हैं। वो आने जाने का भी सारा वो हर चीज़ उसमें मौजूद है कि आप लेके कहाँ से आ रहे हैं और सेल कहाँ पे कर रहे हैं। ये 2-3 पॉइंट गवर्नमेंट ने रखे हैं और उन्हीं पॉइंट्स के ऊपर जो है ये चेकिंग फिर किस तरह से की जाएगी? वो बड़ा आसान काम है। मतलब कि ये पूरे लाहौर में दुकानें नहीं खुलनी। जो अभी भी कानून को अपने हाथ में लेने की कोशिश कर रहे हैं वो ये समझ लें कि वो एक घर का रिज़्क नहीं, वो लाखों लोगों के घरों के रिज़्क के ऊपर रिस्क ले रहे हैं। तो उनको काम करने दें, उनको अपना जॉब करने दें, उनको रिज़्क कमाने दें। लाहौर के कुछ इलाकों का ख़ास जिक्र किया गया था पहले जब ये बात गर्दिश में आ रही थी ना, जब कहा गया था कि भाई बसंत होगी नहीं होगी, ये अफवाहें जो है वो फैलाई जा रही थी और बात हो रही थी। तो ख़बरों में यही कहा जा रहा था कि कुछ ख़ास अंदरून के इलाके हैं जहाँ पर ये बसंत मनाई जाएगी। लेकिन अब नोटिफिकेशन बाकायदा जारी हो गया, तो इस तरफ ख़ास अंदरून के इलाकों में ही होगी या लाहौर के पूरे शहर लाहौर में बसंत जो है वो मनाई जाएगी? ये पूरे लाहौर में बसंत होगी और इंशाल्लाह ताला भरपूर अच्छे तरीके से होगी। मेहमान नवाजियाँ भी होंगी। बाहर के ममालिक से लोग आना शुरू हो गए हैं, वो टिकटें बुक करवानी शुरू कर दी हैं। अब आप देखिएगा 5 स्टार से लेके 1 स्टार तक जितने भी होटल्स हैं
وہ سارے ان میں ایکسٹرا بکنگ ہو جانی ہے. چھتیں جو ہے وہ باقاعدہ طور پر پہلے سے ہی اب ایڈوانس میں بک کروانی لوگوں نے شروع کر دی ہیں. چھتوں کا اندرون کا یہ ہوتا ہے وہاں اونچی چھتیں ہیں, کوئی 5-5 6-6 8-8 منزلہ مکان ہے ادھر سارے, وہ پھر چھتیں ہوتی ہیں ادھر, وہ لوگ پھر ان کی کوشش ہوتی ہے اونچی چھت پہ جائیں تاکہ ہم پتنگ بازی کے ساتھ خوابوں کے ساتھ وہ اس نظارہ بھی وہ لیں. جب اوپر اونچائی پہ جا کے چھت پہ اوپر آپ دیکھتے ہیں پورے لاہور کو, تو وہ جو سین ہے, وہ جو خوبصورتی ہے, اس میں بہت اضافہ ہوتا ہے. یہ جتنی بھی پتنگ بازی گراؤنڈ میں ہوئی ہے لبے سڑک پہ ہونے تھی ساری, لیکن یہ تو جب تھوڑے موٹے دھاگے آئے تو پھر نقصانات ہوئے. اب دھاگے وہ بنیں گے جو بالکل باریک ہوں گے اور آرام سے ٹوٹ جائیں گے, اور پتنگ بازی بھی ہوگی, اور انشاءاللہ تعالی لوگوں کی جانیں محفوظ بھی رہیں گی. لگا پیچا تو مچ گیا شور, یہ چھتوں پر آوازیں تو آئیں گی, دل ہوا بو کانٹا, یہ آوازیں آنے کے ساتھ ساتھ جو ہے مجھے یہ بتائیے گا ڈی جے بھی لگے گا جس طرح پہلے ہم لوگ جو ہے وہ بسنت مناتے تھے, اور ہمارے دور میں جو بسنت ہوتی تھی اس میں خواتین ڈریسز بناتی تھیں اور گھر کے بڑے جو ہیں وہ وہاں پر جو ہے وہ کھانے کے انتظامات کرتے تھے. تو بتائیے گا سارا اسی طرح انتظام کیا جائے گا؟ بسنت کا تو پورا ماحول ایسے ہی بنے گا کہ چھتوں کے اوپر لوگ انجوائے کریں گے, اپنے گھروں سے پکوان بنائیں گے, کچھ باہر سے بنوائیں گے, اور یہ اسی طرح ملا جلا رجحان ہوگا. یہ دل ہوا بو کاٹا کی آواز جو ہے نا, یہ فضا میں گونجے گی. مختلف کلرز کی جو پتنگیں گڈیاں ہوں گی وہ ایسی فضا میں رنگ بکھیریں گی کہ وہ 21 سال پرانا وہ جو دور تھا پھر انشاءاللہ دوبارہ سی ایم صاحبہ نے ہمیں واپس کر دیا. پتنگوں کا سائز کیا ہوگا, کس سائز کی پتنگیں جو ہیں وہ خاص اڑائی جائیں گی, اور اگر یہ فروری کی بسنت اگر محفوظ طریقے سے منائی گئی تو سیکنڈ آگے مارچ میں بھی جو ہے وہ بسنت منائی جائے گی, تو اس پر کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے قانون کی پاسداری. اب اس کے اوپر بھی قانون سازی ہو چکی ہے, اور اسی قانون سازی کے مطابق یہ پتنگ بازی ہوگی. ایک تاوا گڈا ہوگا, ساڑ کی پتنگ ہوگی, یہ سائز ہیں پتنگ بازی میں, اور وہ وہی خوبصورتی ہوگی جو 2000 میں تھی. وہی دھاگے, وہی پتنگیں, وہی ڈوریں, وہی پنے اور وہی گڈے اڑیں گے جو 2000 تک جو محفوظ تھے, لوگوں کی جانوں کے لیے محفوظ تھے, اور لوگ اس کا شوق بھی کرتے تھے, اور لوگوں کی جانیں بھی محفوظ رہتی تھیں. خدا را اگر کسی کے پاس کوئی ایسی ڈور پڑی ہوئی ہے جو اس قانون کے مطابق نہیں ہے تو اس کو آگ لگا دیں, ڈسپوز کر دیں اس کو. اور یہ خونی کھیل نہیں تھا, میں سمجھتا ہوں وہ ذہنیت خونی ہے. جو ممنوع دھاگا استعمال کرتے وہ ان کی سوچ قاتل ہے, اور انشاءاللہ تعالی اس دفعہ پنجاب حکومت اس سوچ والوں کو چھوڑے گی نہیں. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ کس طرح سے پتہ چلے گا کہ بھئی یہ ڈور جو ہے وہ استعمال اچھی کی جا رہی ہے, یہ نہیں کی جا رہی, کیونکہ اس ٹائم پر ہر کوئی اپنی چھتوں پر کھڑا ہوگا اور وہیں پر جو ہے وہ لوگ اپنی گڈیاں اور پتنگیں جو ہیں وہ اڑا رہے ہوں گے. اب 21 سال میں یہ جو پتنگیں ہوتی ہیں نا, پیپر بریک سا پیپر ہوتا ہے, وہ گڈی پیپر ویسے ہی گل جاتا ہے, ڈورے دھاگے ویسے اپنا آپ چھوڑ جاتی ہیں. وہ میرا نہیں خیال کہ کوئی لوگ ایسے ہوں گے جنہیں اسے محفوظ کر کے رکھا ہوگا. اب جو بھی پسند بنائے گا وہ بازار سے ڈور لے کے آئے گا, گڈی لے کے آئے گا, اور وہ اتنی ہی لے کے آئے گا جتنی اس کو ضرورت ہے, جتنی 3 دن میں اس کو چل جائے. وہ بسنت ختم ہو, بسنت نائٹ کو اگر سمجھ لیں کسی کے پاس ایک آدھ پینی یا کوئی تھوڑی سی ڈور گڈیاں پڑی ہیں بچ گئی ہیں تو اس کو جلا دیں, وہیں اپنی چھت پہ جلا دیں. یہ بسنت کا ایک حسن تھا کہ جب بسنت کا اختتام ہوتا تھا نا تو ایک ڈھانگری ملتی تھی گڈی لوٹنے کے لیے. وہ ڈھانگریاں ہوتی تھیں, کانٹے دار جھاڑیاں ہوتی تھیں, وہ بڑے بانس کے آگے لگا کے نا اس سے گڈیاں لوٹتے تھے لوگ. تو پھر وہ جب بسنت کی نائٹ ہوتی تھی نا, جب بسنت ختم ہو رہی ہوتی تھی, بانس کے ساتھ کھڑے کے آگ لگا کے نا کھڑا کرتے تھے بھی یہ بسنت ختم ہو گئی ہے. کہ اس دفعہ بھی جب بسنت ختم ہو تو وہ جو ڈور پتنگ بچی ہو چھوٹ, حالانکہ وہ محفوظ ہوگی, وہ چھوٹی موٹی گڈیاں ہوگی, اس کو بھی آگ لگانے تک گھر میں پڑی نہ ہو تاکہ بچے کل کو چھت پہ چڑھ کے تو نہ اڑائیں. تو وہ اتنی کاسٹلی بھی نہیں ہوگی, لیکن کسی کی جان سے زیادہ کوئی چیز قیمتی نہیں ہوتی. تو جو سامان بچے گا تھوڑا بہت تو اس کو آگ لگا دیں.